सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अब बद्र का मौका आता है। बद्र का मौका आया, 313 सहाबा को लेके हुजूर अलैहिस्सलाम गए और बड़ा वो वाक़या है सहाबा किराम की वो अजीम कुर्बानी जिसको यौमुल फुरकान कहते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने बद्र में शरीक होने वाले सहाबा के लिए फरमाया कि आज के बाद तुम कुछ भी करो तुम जन्नत में जाओगे। एक एक बदरी सहाबी हमारे सर का ताज है, सारे सहाबा शान वाले हैं। कुर्बानी थी, कैसी कुर्बानी थी। सैयदना फारूक आज़म का सगा मामू सामने था। उमर इब्ने खत्ताब कहते थे या रसूल अल्लाह मुझे हुक्म दें कि मैं उसका सर काट दूं ताकि दुनिया को पता चले अब हम खून की वजह से प्यार नहीं करते, हम रसूलुल्लाह की वजह से प्यार करते। साहबे किराम, सिद्दीक अकबर का सगा बेटा सामने था। सिद्दीक अकबर ने उनके ईमान लाने के बाद कहा था कि अगर तू मेरी तलवार की जद में आता तो मैं तुझे नबी का दुश्मन समझ के कत्ल कर दे। ये सहाबा की कुर्बानियाँ हैं। एक तरफ मामू, दूसरी तरफ भांजा, एक तरफ चचा, दूसरी तरफ भतीजा। हजरत अब्बास उस तरफ थे, अगरचे मजबूर करके लाए गए थे लेकिन उस तरफ थे। इधर हमजा है, हजरत अमीर हमजा, उनके सगे भाई हजरत अब्बास उधर है और हजरत हमजा आस्तीन चढ़ा रहे कि मैं उसे कत्ल कर दूंगा। सरकार फरमाते मजबूर करके लाया गया। ये कैफियत है। फारूक आजम जो है वो आस्तीन चढ़ाने के मैं मामू को कत्ल करूंगा। सिद्दीक अकबर बेटे को देख करके जो है वो पेशानी पर ताव ला रहे। ये कुर्बानियाँ सहाबा किराम की। लेकिन चूँकि आज दिन मौलाए कायनात का है, शब मौलाए कायनात की है, उन्वान मौला अली है, तो हम बद्र में चलते हैं मौलाए कायनात की वो जंग। इधर 313 है, उधर 1000। अब 1000 में से चूँकि जब जंग की शुरुआत होती थी तो जो मेन लोग होते थे वो निकल कर सामने आते थे बहादुरी के जौहर दिखाने के लिए। शुरू में कौन आया? उतबा, उसका भाई शैबा और उसका बेटा वलीद। 3 लोग, एक ही खानदान के 3 लोग आए, उतबा, शैबा, वलीद। ये तीनों सरदार थे मक्के के, और भी सरदार थे, सरदार बहुत सारे थे। ये तीनों आए। आने के बाद इन्होंने कहा आओ हमारे मुकाबले का कौन है, जंग करो, लड़ो। उस वक्त जब इन लोगों ने मुबाजरत और अपना मद्दे मुकाबिल तलब किया, सीरत निगार लिखते हैं कि जब उतबा और शैबा और वलीद ये तीनों आए हैं और इन्होंने कहा कि हमारे मुकाबिल में भेजो, किसको भेजते हो और कौन आता है, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे उनमें से बिलखुसूस हजरात अंसार, तो अंसार में से 3 लोग निकले और तीनों जाकर के सामने खड़े हो गए। और जब तीनों जाकर के सामने खड़े हुए तो कहा कि आओ हमसे मुकाबला करो। तो उतबा, शैबा और वलीद, चूँकि ये तीनों मक्के के सरदार कहलाते थे, तो उन लोगों ने कहा तुम कौन हो, पहले ये बताओ, जंग से पहले ये बताओ कि तुम कौन हो। तो जब उन्होंने अपने नाम बताए तो इन लोगों ने कहा नहीं, तुम लोगों से लड़ना ये हमारी बेइज्जती है, हम तुम्हारे साथ नहीं लड़ेंगे, क्योंकि तुम खेती बाड़ी का मदीने वाले हो ना, तुम खेती बाड़ी का काम करने वाले हो, इसलिए हम तुम्हारे साथ नहीं लड़ेंगे, हम तुमसे नहीं लड़ेंगे, हमारी बेइज्जती है, हमारे मद्दे मुकाबिल का भेजो, हमारे मद्दे मुकाबिल का। सरकार ने तीनों का वापस आओ। फिर सरकार ने फरमाया अली, हमजा, उबैदा इब्ने हारिस इब्ने अब्दुल मुत्तलिब, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने खानदान के तीनों फर्दों को अव्वलीन बद्र की इस्लाम की पहली जंग में पहले हमले के लिए जिनको भेजा जा रहा है वो हुजूर के घर के लोग, अहले बैत। हालांकि हर सहाबी तैयार है जान देने के लिए, लेकिन चूंकि सामने से मुतालबा हो रहा है हमारे मुकाबिल का भेजो, उतबा, शैबा, वलीद पुकार रहे भेजो हमारे मुकाबिल का। सरकार किसको भेजते हैं? अली मुर्तज़ा, हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजह, हज़रत हमज़ा और हज़रत उबैदा इब्ने हारिस इब्ने अबू सुफियान जो है वो अब्दुल मुत्तलिब, यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अपने घर के 3 अफराद भेजे।
یہ حارث کون تھے؟ حضور کے چچا، اور ان کے بیٹے عبیدہ، یعنی دو چچا کے بیٹوں کو بھیجا اور ایک چچا کو بھیجا۔ اب تینوں گئے، جیسے ہی حضرت امیر حمزہ گئے تو انہوں نے عتبہ کو جو ہے وہ دو ٹکڑے کر دیے ایک ہی وار میں۔ مولا کائنات نے ایک ہی وار میں شیبہ کے دو ٹکڑے کر دیے۔ پھر اس کے بعد ولید نے عبیدہ پر جو ہے وہ حملہ کیا اور ان کو بری طرح زخمی کیا۔ جب حضرت مولا کائنات نے دیکھا کہ ولید عبیدہ پہ حملہ کر کے ان کو زخمی کر چکا ہے تو ادھر سے اس کو کاٹ کر، شیبہ کو کاٹ کے فوراً ادھر گئے اور ایک ہی بار میں اس کے دو ٹکڑے کیے اور حضرت عبیدہ بن حارث کو اپنے کندھے پہ ڈالا اور کندھے پہ ڈال کر کے لائے۔ اب جب اپنے تینوں سرداروں کی یہ درگت انہوں نے دیکھی، بالکل بے عزتی کے ساتھ وہ مارے گئے اور بے عزتی کے ساتھ جب وہ ان کا خاتمہ ہوا تو اب ان سے برداشت نہیں ہوا، انہوں نے کہا کہ ٹوٹ پڑو، اور 313 جانثاروں پر جب وہ ٹوٹ پڑے تو اس وقت تو مولا کائنات کے متعلق مورخین لکھتے ہیں علی مرتضیٰ کا حال یہ تھا کہ حضور کے پاس سے لے کر کے ان کے آخری کونے تک کے جب وہ سر اڑاتے ہوئے جاتے اور پھر ادھر سے ادھر آتے، ادھر سے لڑتے ادھر جاتے، ادھر سے لڑتے ادھر آتے۔ آپ جانتے ہیں 70 کافر مرے تھے بدر میں، 70 کافر بدر میں مرے تھے، اکیلے 35 کو قتل کرنے والے علی مرتضیٰ۔ اب چونکہ مولا کائنات نے اتنوں کو قتل کیا، حتیٰ کہ جب یہ واپس گئے ہیں تو واپس جانے کے بعد ان کے جو شعراء تھے، شاعر لوگ تھے، ان شاعر لوگ نے باضابطہ طور پر قصیدے لکھے اور قصیدے لکھ کر اس میں مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے بارے میں لوگوں کو کہا کہ لوگوں یہ بدر میں جتنا نقصان ہوا ہے یہ سب علی کی وجہ سے ہوا ہے۔ یہ جتنا نقصان بدر میں، حالانکہ سارے صحابہ کی محنتیں تھی لیکن مولا کائنات نے بڑے بڑوں کو مارا تھا اور قتل کیا تھا، تو ان کے اندر اور مولا کائنات کی بہادری کا سکہ بیٹھ گیا تھا، حتیٰ کہ اسد الغابہ کے اندر جو ہے اسید نام کے ایک شخص نے جو اشعار یعنی کہ کہے تھے، اس کو صاحب اسد الغابہ نے لکھا ہے۔ کیا لکھا ہے ذرا اس کو دیکھیے تو پتا چلے گا۔ جو علی دشمنی ہے نا، علی دشمنی، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ لکھتا ہے، اسید لکھتا ہے، مولا کائنات بدر کا منظر لکھتا ہے، کہتا ہے کہ یہ جو علی ہے نا، علی، اور کس طرح سے لکھتا ہے، کہتا ہے کہ یہ جو علی ہے فاطمہ بنت اسد کا بیٹا، درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ وہ لکھتا ہے، اسید بن ایاس لکھتا ہے کہ فاطمہ بنت اسد کا بیٹا جو علی ہے، اس نے تم لوگوں کو حد درجہ ذلت دی، حالانکہ وہ ابھی 9 عمر لڑکا ہے، اس لیے کہ آپ کی عمر بدر کے وقت زیادہ نہیں تھی۔ تو ابن ایاس کہتا ہے کہ فاطمہ بنت اسد کے بیٹے نے تمہیں حد درجہ ذلت دی، حالانکہ وہ ابھی 9 عمر لڑکا ہے، اس نے تمہاری قوم کو فنا کر دیا، اس نے کس بری طرح سے تم کو قتل کیا، تم لوگ اس کے دار سے، اس کے حملے سے بچ بچ کر بھاگتے تھے۔ یہ بدر کا منظر وہ بیان کر رہا ہے، آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہا ہے کہ تم لوگ اس کے وار سے بچ بچ کے بھاگتے تھے، مگر اس نے تم میں سے کسی کو بھاگنے نہیں دیا، کس طرح ذلیل کر کے تمہیں اس نے قتل کیا، اور تمہارے بڑے بڑے اساتین کو، تمہارے بڑے بڑے صنادید کو اس نے جو ہے وہ بہت جو ہے وہ آسانی کے ساتھ مشکل میں ڈال کر کے قتل کیا، اور وہ تمہارے بڑے جو بطحاں کی زینت تھے ان سب کو اس نے فنا کر دیا، تباہ اور برباد کر دیا، اور اس کی تلوار نے، علی کی تلوار نے تم میں سے کسی کو معاف نہیں کیا۔ یہ اس طریقے کے اشعار جو ہے وہ لکھتے تھے اور مولا کائنات کے خلاف ورگلاتے تھے۔ ظاہر سی بات ہے کہ مولا کائنات نے اتنا نقصان پہنچایا تھا، پھر